मतलब जमात में आ गए तो सीधा जन्नत में चले जाते बोलिए। इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह ताला अगर आपको सिरातल मुस्तकीम के रास्ते पे ला लिया तो बराबर आप जी। जमात के साथ भी हो जाते हो। पता आप मेरा मशवरा ये है, सुनो आपको आपकी आखिरत, आपकी जिंदगी, आपकी दुनिया और बड़े छोटों की तमीज, दीन में दुनिया में कामयाबी, दीन में कामयाबी होना है तो दारुसलाम की सीढ़ी चढ़ जाओ। इंशाअल्लाह ताला मैं आता हूँ आपके घर पे, मैं कब जाएंगे बोलो, तो जाके भाई दारुसलाम को जाएंगे। दारुसलाम ऐसी कौन सी जगह है भाई जहाँ पर दीनी तालीम होती है और जन्नत में जाते? दीनी तालीम में मेरे को तो जहाँ तक अपने को मालूम है, नहीं सुनिए, अपने आप को सुनिए अकले मेरी सलीम आ बात। जाती, अकले मैं तो सलीम सुना, बोलते हैं। नहीं सुनिए, मैं तो दारुसलाम में जो मरकज है वहाँ पर एक 13% सूद खाते हैं वहाँ पर, और आप गुंडागर्दी हाँ हाँ चलती हाँ हाँ, और यही लैंड सुनते हैं ग्रैबिंग आप। के मसले होते। आप बता रहे हैं हाँ, ऐसा? मतलब साहब जो सूद खा रहे वो कर रहे उनको सपोर्ट नहीं नहीं करना है नहीं नहीं आप? नहीं नहीं, वो आप इल्जाम नहीं लगा सकते। उते उते बात नहीं करना अपन, वो खा रहे हैं, ये खा रहे हैं, वो खा रहे हैं, ये खा रहे हैं। दारुसलाम और बैंक से खा रहे ना आप? नहीं नहीं नहीं, सुबह। अस्सलाम हेलो, वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुजात खान भाई बात कर रहे हैं? हाँ, बात कर रहा हूँ भाई। कौन? MIM वर्कर काला पत्थर। हाँ, एमआईएम का वर्कर ही बात कर रहा हूँ मैं। भाई मैं बोलो। मोहम्मद इमरान बोल रहा हूँ काले पत्थर से। हाँ, बोलो इमरान। सज्जाद भाई मेरे को बोलना ये था भाई, आप जमात में और असद साहब के पीछे कभी जलसा हाँ हुआ तो उनके पीछे रहते आप? हाँ, बराबर रहते। जी, इतने साल से मेहनत कर रहे हैं आप। और आने वाले सालों में भी करेंगे नहीं नहीं, इंशाल्लाह। मेरी बात तो सुनो, अब तो आपको क्या हासिल हुआ भाई? मेरे को आप जमात में मिल लो, मैं ले जाके मिलाता हूँ सदर साहब कन। आप माफी चाले के जमात में मिल लो, आपको क्या हासिल होता है जब मालूम हो जाता है मेरे को क्या हासिल हुआ। जो इज्जत, मतलब भाई, शहर में इज्जत और गरीबों की दुआ, ये वो जब मिलेंगी ना आपको, जब आपको मालूम हो जाता है तो क्या मैं अब हासिल होगा गरीबों जमात की में रह के। बदवा ले रहा हूँ क्या मैं अब? नहीं, दुआ भी नहीं ले रहा ना आप, जमात में आ जाओ, दुआ मिलती है आपको गरीबों की। मतलब जमात में आ गए तो सीधा जन्नत में चले जाते बोलिए। इंशाअल्लाह ताला वो अल्लाह ताला अगर आपको सिरातल मुस्तकीम के रास्ते पे ला लिया तो बराबर आप जी। जमात के साथ भी हो जाते हैं। और इंशाअल्लाह गरीबों की दुआ लिए तो बिल्कुल हुकूकी नहीं नहीं बाद में आप। भाई, जो मैं आऊंगा या मेरे को जन्नत मिलेंगी वो नहीं भाई, लेकिन मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आप सदर साहब के पीछे रहते ना भाई, तो आपको क्या बराबर सदर हासिल साहब के हुआ? पीछे रहेंगे, सदर साहब के साथ थे, सदर साहब के साथ रहेंगे। और इंशाअल्लाह मरे दम तक सदर साहब के साथ ही मतलब रहेंगे कुछ इंशाअल्लाह अल्लाह हासिल ताला। नहीं होगा ना भाई? आप नहीं देखिए, मैं बोल रहा हूँ, एक चीज सुनिए आप मेरी बात। बोलिए। एक सदर साहब के पीछे पहले एक अब्दुल कशफ बोल के रहता था बच्चा। आज अब्दुल वो, कशफ, हाँ अब बच्चे के ऊपर वो पीछे केसेस हो पीछे गए। बोल के नहीं था वो, नहीं नहीं, मेरी बात सुनिए आप, मोहब्बत फिर मैं मोहब्बत आपकी में भी रहता सुनता था, हूँ। हाँ, मोहब्बत, मोहब्बत जमात में की भी। मोहब्बत बोलो। हाँ, वो मोहब्बत ही है, पीछे बहरहाल पीछे तो रहते थे ना। नहीं नहीं, तो पीछे आज वो पीछे बच्चे बोले के तो। ऊपर केसेस हो रहे थे, सदर साहब हाथ छोड़ दिए। नहीं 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 नहीं, वो केसेस की तरफ से हाथ नहीं छोड़िए। उन्होंने अब जाके बाबा गलत खान आदमियों है, का उनके हाथ अभी पकड़ने हाथ से वैसे छोड़ देते, आपका भी वो वैसे छोड़ सुनो देते। सुनो सुनो, उन्होंने गलत आदमियों को गए, गलत आदमियां वो कैसे आदमियां है मालूम, सामने हाथ मिला लेते, पीछे से केसा बुक कराते, जमात का नाम खराब करने के वास्ते। इन्होंने जिसकन गए ना, अमजदुल्ला खान खालिद कन गए, शब्बीर अली कन गए, उन्होंने शब्बीर मैं अली के क्या करा, भाई, स्टेटमेंट क्या दिया, कशफ के वास्ते क्या स्टेटमेंट दिया, मैं ये बच्चे को माफ कर दिया, इन्हें मेरे को मारा, मैं इसको माफ कर दिया। मैं तो भाई लेकिन किसकी कशफ जो करे, किसकी उस पे करे? असद साहब के ऊपर, असद साहब के पास बात आ रही है बोल के करे ना उन्होंने। क्या बात आ रही थी भाई, असद साहब के ऊपर कुछ भी जब बात नहीं आ रही थी। इलेक्शन के दिन वो जो गड़बड़ हो रही जमात थी। के जज्बे में करे उन्होंने, फिर उसके बाद से केस, वो केस चल रहा, उन्होंने शब्बीर अली में केस नहीं करा बच्चे के ऊपर, मैं उसको माफ कर दिया, बोलता पीछे से कामा करा था जमात को बदनाम करने को, क्या बोलते हो, मैं तो ये बच्चे के साथ अच्छा हूँ, वो एमआईएम जमात से हट गया तो उन्हें केसा बुक करा रहे मुल्क ये मुखालिफिन। तो भाई आप, मुखालिफिन मजलिस की स्ट्रैटेजी यही रहती, जो भी जमात से हट गया, जमात से हट गया उसको पकड़ लेके सामने अच्छा अच्छा करो, पीछे से उसको उंगली करके जमात को बदनाम क्या है करो। कि मेरा तो आपको मशवरा आप देना था आप। मेरा मशवरा ये है, सुनो आपको आपकी आखिरत, आपकी जिंदगी, आपकी दुनिया और बड़े छोटों की तमीज, दीन में दुनिया में कामयाबी, दीन में कामयाबी होना है तो दारुसलाम की सीढ़ी चढ़ जाओ। इंशाअल्लाह ताला मैं आता हूँ आपके घर पे, मैं कब जाएंगे बोलो, तो जाके भाई दारुसलाम को जाएंगे। दारुसलाम ऐसी कौन सी जगह है भाई जहाँ पर दीनी तालीम होती है और जन्नत में जाते? दीनी तालीम में मेरे को तो जहाँ तक मालूम है, नहीं सुनिए, अपने आप को सुनिए अकले मेरी सलीम आ बात। जाती, अकले मैं तो सलीम बोलते सुना, हैं। नहीं सुनिए, मैं तो दारुसलाम में जो मरकज है वहाँ पर एक 13% सूद खाते हैं वहाँ पर, और आप हाँ गुंडागर्दी हाँ हाँ चलती हाँ, और यही लैंड सुनते हैं ग्रैबिंग आप। के मसले होते। आप बता रहे हैं हाँ, ऐसा? किससे सुने आप? मैं देख रहा हूँ भी वही चल रहा ना सब। किससे? फेरोज देख खान से में, सुने? नहीं नहीं, मैं बोला क्या, भाई मैं काले पत्थर का ही हूँ, आप भी यही एरिया में रहते। मैं कोई किसी का आदमी नहीं हूँ, मैं हक बोलना मेरी आदत है।
حق بولنا عادت ہے نا, یہ جی جماعت کی 63 الحمدللہ. سال سے عادت ہے, یہ الحمدللہ 63 سال سے جماعت کی یہی عادت ہے. نہیں جماعت کا مطلب ادنا میں کارکن بول سے رہا ہوں لے کے, صاحب ایک. سنو آپ, ایک جی ادنے کارکن سے لے کے ابتدائی صدر سے لے کے, نائب صدر سے لے کے, خازن سے لے کے, معتمد سے لے کے, کارپوریٹر سے لے کے, ایم ایل اے سے لے کے, ہمارے جو صدر صاحب ہیں ان کی پوروں کی 63 سال سے یہ سوچ ہے حق پہ جی بات کرنا. میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں, آپ کی سوچ الگ ہوگی, آپ کا جذبہ ہوگا, لیکن آپ کا یہ مشورہ آپ کے ساتھ رکھیے. جماعت لیکن آپ جو جتنی محبت کر رہے ہیں آپ اتنی محبت دوسری چیز میں رکھیے آپ. نہیں الحمدللہ, یہ جماعت یہاں کہ آپ ہمارے کا دل بھی میں, ایسا نہیں ایک جماعت چیز بولیے ہمارے دل سنیے, میں آپ رہے کا بھی گی. ایسا ہے کہ آپ کی بھی ایسی سوچ ہے گا جیسا ہمارے پاس جو ایریا کے کارپوریٹر ہے خادر, انہوں پہلے بہت محنت کرتے تھے جماعت کے پیچھے پانا ڈالے تھے, پھر اس کے بعد ہمارے کارپوریٹر بن ایریا گئے نا. کے کارپوریٹر صاحب ہے, ہمارے سلیم صاحب ہے, جو ہاں تیسری آپ کے ایریا مرتبہ کے چن کے سلیم آئے, صاحب دیکھو آتے. الحمدللہ پورے میں ضلعوں میں راج خادر کی کرتے ہیں بات انہوں. کر رہا ہوں, میں جو نہیں خادر سنو بولے. آپ, سنو آپ, میں میرے کو کون سے کارپوریٹر صاحب لگتے ہیں, میں ان کے ساتھ رہتا ہوں, میں ان سے وقفیت رکھتا ہوں میں. تو آپ آئیے انشاءاللہ سلیم بھائی اچھا کے گھر پہ ایک بار آئیے, تو مطلب آپ کا بولنے کا مطلب یہ سنو جماعت سنو میں سنو, سلیم بھائی کی جنت میں شخصیت جاتے ایسی ہیں بھائی ہے, ملے تو. سنو عمران, جی سلیم بھائی کی شخصیت ایسی ہے, کسی کے ساتھ 2 گھنٹے بتائے تو معلوم ہوتے, ان سے آپ ملو, ملے بعد میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں, آپ ہی بولنا سلیم بھائی میں آپ کے ساتھ چل کے جماعت جوائن کرنے کے واسطے تیار ہوں بول کے. انشاءاللہ جماعت میں ایسے ایسے لوگ ہیں جو اپنا بھائی خون پسینہ دے کے, ان آپ کی کو میں اسٹوری. فوٹو بھیجتا ہوں, میں جماعت جوائن کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں کون سی جماعت میں تھا, خادر کارپوریٹر جو میرے اوپر فالس کیسز ڈالے, وہ فوٹو بھی بھیجتا ہوں میں, ذرا دیکھو آپ معلوم نہیں ہوتا. نہیں نہیں نہیں, وہ فالس ہے نہیں ہے, وہ کورٹ میں ججمنٹ آئے بعد معلوم ہوتا شاید نا وہ تو عمران. انشاءاللہ معلوم ہو جاتا, وہ تو چلو وہ ججمنٹ پروف آئے میں بعد تھا. دیکھیں گے, اس لیکن سے میرا پہلے کیسا بول مشورہ سکتے ہیں. یہ ہے کہ آپ جتنا اسد صاحب کو سپورٹ کر رہے ہو, تئی اسد صاحب پھر انشاءاللہ کچھ اسد ہوتے کہ صاحب کو آپ کا ہاتھ چھوڑ ہم دیتے. نہیں, ہماری آنے والی نسلیں بھی ہم تاکید کر دیں گے انشاءاللہ ان کو سپورٹ کرنا بول کے. مطلب صاحب جو سود کھا رہے وہ کر رہے ان کو سپورٹ نہیں نہیں کرنا آپ. نہیں نہیں نہیں, وہ آپ الزام نہیں لگا سکتے, اتے باتیں نہیں کرنا اپن, وہ کھا رہے ہیں, یہ کھا رہے, وہ کھا رہے, یہ کھا رہے. دارالسلام بینک سے کھا رہے نا. نہیں, صبح میں ماشاءاللہ سے صدر صاحب اچھا ناشتہ کرتے, اچھی ڈائٹ لیتے, دوپہر میں اچھا بھائی وہ تو کھاتے, شام میں ہر اچھا کھاتے. ہر یہ کوئی جو کھانا آج ہے, کل جو کھانا ہے اللہ جس کے ڈائٹ ہر مقصود میں کوئی رکھ دیا, کرتا ہے. صدر صاحب لندن میں بھی جا کے ڈائٹ کرتے ہیں بھائی. سب کھاتے, جو کھانا ہے اللہ تعالیٰ جو حلال کر دیا وہ کھاتے, جو حرام ہے اس کے مطلب قریب آپ بھی کا نہیں بولنے کا مطلب جاتے اتنی دیر انشاءاللہ. بات کرے آپ ایم جوائن کر لیے تو جنت میں چلی آتے. آپ کس میں جاتے, آپ جوائن کر لو ایک بار معلوم ہوتا آپ کو کہاں جاتے. مطلب دارالسلام دفتر ایک رستے پہ آ جاتے, بھٹک جاتے, کہاں جاتے, کدھر جاتے, مطلب جوائن کر لو آپ. دیکھو میں ایک دارالسلام کا بڑے جو بھائی کے ایسا دفتر آپ ہے. کو صلاح دے رہا ہوں, جی دیکھو ایک بڑے بھائی کی ایسی صلاح دے رہا ہوں آپ کو. ایک بار 15 دن 1 مہینہ گزار کے دیکھو جماعت کے کارکنوں کے ساتھ. ہم ادنے کارکنہ ہیں, چھوٹے موٹے کارکنہ ہیں ہمارے ساتھ ہی, 10-15 دن گزار کے دیکھو میں انشاءاللہ بھی آپ اللہ کو ایک ہدایت چھوٹے دیجیے. بھائی کی طرح صلاح دے رہا ہوں, آپ جتنی جماعت کے لیے نہیں محبت کر الحمدللہ, رہے ہیں انشاءاللہ, ٹھیک اگر ہے ٹھیک ہے ٹھیک آپ آگے چل کے دیکھیے اسد صاحب آپ کا ہاتھ چھوڑ دیتے تھے. نہیں نہیں نہیں, اسد صاحب ہم آپ اتنا اتنے پیچھے رہ قابل رہے بھی ہو نہیں مجھے. ہوئے, ہم اتنے قابل بھی نہیں ہوئے. اسد صاحب ہمارا ہاتھ ابھی پکڑے نہیں, تو ہمارا یہ مقام ہے الحمدللہ. جس دن اسد صاحب ہمارا ہاتھ پکڑ لیں گے انشاءاللہ آپ پہچان رہے, اب جب شاید آپ کا بھی انشاءاللہ ہندوستان کارپوریٹر میں کی پورے سیٹ جنے لینے پہچانیں کا گے ارادہ انشاءاللہ. دکھ رہا ہے, جیسا خادر نہیں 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 کارپوریٹر پانا لا لیتے, کارپوریٹر کی نہیں سیٹ نہیں لی, نہیں ویسی نہیں آپ بھی لیں گے نہیں شاید. نہیں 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 نہیں, ان کی محنت, ان کی لگن سے کارپوریٹر بنے انہوں. انشاءاللہ اپنا خواب ہے غریبوں کی دعا کرنا, کارپوریٹر نہیں, ایسے غریب کارکن بن کے بھائی رہیں گے. جماعت غریبوں کی ظلم کرتی, غریبوں کی دعا نہیں لیتی, وہ چلیے آپ کی ٹھیک ہے سوچ ٹھیک ہے ہے وہ. ٹھیک ہے, بہت ٹائم ہو گیا. ہاں ٹھیک ہے بھائی. آپ جب بھی جوائن کرنا چاہ رہے ہیں میں وہ نہیں کال نہیں کر نہیں لو. نہیں بھائی, اوکے, الحمدللہ اپن اللہ کی جماعت میں ہے اور اللہ رہیں حافظ گے. عمران. ہاں اللہ حافظ.